किसी भी आवारा जानवर ने मुझे काटने की कोशिश की तो टीके उस आवारा जानवर को लगेंगे। मेरी जात पर अगर सवाल किसी ने उठाना है तो फिर वो ये याद रखे कि शीशे के घर में बैठ के दूसरों पर पथराव नहीं होता। और मैं इस बात पर परवेज रशीद साहब को भी कहूंगी कि मैंने उनसे बार बार रूलिंग मांगी, मैंने उनको बार बार कहा, लेकिन उन्होंने बीच में इंटरप्शन नहीं की। इस बात पे मुझे अफसोस है। और बाद में एक माजरत का झूठा ड्रामा रचाया गया जो कहता है कि माजरत कबूल करो। मैं कहती हूँ अपनी बीवी बहन बेटी को इधर बिठा के पूछें, अगर आपकी मेरी जगह उनका कोई घर की औरत होती तो क्या वो माजरत कबूल करते? पहले तो रावी के पेट में जो है वो सोसाइटियां बनी, सिंधु दरिया के पेट में हम सोसाइटी नहीं बनाने देंगे। किसी का कोई मैंडेट नहीं सिवाय सिंध की आवाम के कि वो सिंधु दरिया के पेट को जो है ताड़ ले या वो सिंध के टुकड़े करने की बात करे। हर वजीर का काम है कि वो अपनी मिनिस्ट्री के काम देखें। मैं ये भी कहूंगी कि अगर ये सोचते हैं हम चूरी खाने वाले मजनू हैं तो हम चूरी खाने वाले मजनू नहीं हैं। किसी भी आवारा जानवर ने मुझे काटने की कोशिश की तो टीके उस आवारा जानवर को लगेंगे। मेरी जात पर अगर सवाल किसी ने उठाना है तो फिर वो ये याद रखे कि शीशे के घर में बैठ के दूसरों पर पथराव नहीं होता। और मैं इस बात पर परवेज रशीद साहब को भी कहूंगी कि मैंने उनसे बार बार रूलिंग मांगी, मैंने उनको बार बार कहा, लेकिन उन्होंने बीच में इंटरप्शन नहीं की। इस बात पे मुझे अफसोस है। और बाद में एक माजरत का झूठा ड्रामा रचाया गया जो कहता है कि माजरत कबूल करो। मैं कहती हूँ अपनी बीवी बहन बेटी को इधर बिठा के पूछें, अगर आपकी मेरी जगह उनका कोई घर की औरत होती तो क्या वो माजरत कबूल करते? मैं माजरत कबूल करने की पाबंद नहीं हूं। अब बात होगी सेनेट के फ्लोर पर, बात होगी जो मेरी सदर पाकिस्तान आसिफ अली जरदारी जो फैसला करेंगे, लेकिन मैंने यहां अपना मौकफ आपके सामने पेश कर दिया है। और इस बात पर मुझे अफसोस है कि मामलात यहां तक आके पहुंचे हैं। फिर भी मैं किसी की जात पर बात नहीं करूंगी क्योंकि ये हमारी तरबियत नहीं और ये हम करना नहीं चाहते। शुक्रिया। और अब सहर साहबान साहिबा बात करेंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी यहाँ मौजूदगी का मकसद ये है कि आपको बताएं कि सिर्फ सेनेट नहीं, कौमी असेंबली भी सेनेटर पलबिशा खान के साथ खड़ी है। हमारी पूरी पार्टी और वो तमाम खवातीन जो शऊर रखती हैं वो सेनेटर पलबिशा खान है। किसी को हम इजाजत नहीं देते कि अगर आप वजीर हैं तो आप नाजेबा अल्फाज इस्तेमाल करके, ऊंची आवाज में हकायक को छुपाने की कोशिश करके, अकाउंटेबिलिटी से बचने के लिए आपको चाहिए तो ये था कि सवाल का मुहज़्ज़ब अंदाज में जवाब देते। जवाब आपके पास नहीं था, आप धमकियों पे उतर आए। जवाब आपके पास नहीं था, आप ऐसी जुबान इस्तेमाल की जो कि उस कायमा कमेटी के इस्तिकाक को मजरू करती है। ये सिर्फ एक कमेटी के इस्तिकाक नहीं है, ये पार्लियामेंट के इस्तिकाक को मजरू किया गया है। मैं तो वजीर आजम शहबाज शरीफ से मुतालबा करती हूं कि अपनी काबीना की स्क्रूटनी करें, देखें कि किस किस्म के वजीर हैं और उनकी अकाउंटेबिलिटी भी करें कि क्या वजूहात हैं कि उनके ऊपर उंगलियां उठती हैं। क्या वो उन जिम्मेदारी का तयन करेंगे, क्या वो इस पे सवाल करेंगे? ये बहुत जरूरी है। खवातीन के खिलाफ हरेसमेंट किसी भी तरीके से काबिल कबूल नहीं है और ये सिर्फ एक सियासी जमात का इशू नहीं है। मैं तो नेशनल कमीशन जो है वुमेन का, मैं उससे भी कहूंगी, मैं वुमेन कॉकस से भी कहूंगी, मैं पर्सन से भी कहूंगी, मैं उन तमाम खवातीन की तंजीमों से भी कहूंगी कि ये वक्त है कि आके आप खड़े हों ताकि ये किसी भी वजीर को अपनी करप्शन छुपाने के लिए इस बात की इजाजत ना दी जाए कि वो हरेसमेंट के जरिए, एक नाजेबा कैंपेन के जरिए कोशिश की करे कि दबाव में लाया जाए। मैं बिल्कुल इस बात पे सेनेटर पलबिशा खान को खराज तहसीन पेश करता। मैंने आपको कहा हम कोई चूरी खाने वाले मजनू नहीं है। बड़े बड़े फिरौन जो है उनसे हम इनसे बड़े फिरौनों से लड़े। जी मैडम, ये बताइए कि मरियम नवाज चीफ मिनिस्टर पंजाब है, उन्होंने एक नारा दिया हुआ है औरत मेरी रेड लाइन है, और उनके साथ एक वाकया कराची में पेश आया और मुझे याद है पीपल्स पार्टी ने मेरी रेड की मुखालफत भी की थी और बात भी की थी, बड़ा सख्त मामला था। उनकी तरफ से कोई मैसेज आपको आया, कोई पैगाम आया, कोई बयान आया कि जी आपके साथ ज्यादती हुई है और मैं इस पे अलीम खान से देखिए मैं किसी के पैगाम का इंतजार नहीं करी। जब मरियम साहिबा के साथ ये वाक़या हुआ, मैं कराची में थी और मैं उनके पीछे अगर आप फुटेज देखें तो हम उनके साथ इज़हार यकजहती करने गए थे और जब वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही थी मैं पीछे बैठी हुई थी।
لیکن مجھے ان کے کسی میسج کا انتظار نہیں ہے. جی میڈم یہ بتائیں کہ موجودہ جو سچویشن ہے کیا مسلم لیگ نون کو آپ کا ساتھ نہیں دینا چاہیے؟ مجھے کسی کے ساتھ کی ضرورت نہیں ہے. تھینک یو. میم سارے پریس کانفرنس میں آپ نے کسی کا نام نہیں دیا کہ آپ کس کے خلاف یہ بات کر رہی ہیں. اتنے بھولے تو آپ بھی نہیں. کرنے کی بات ہوئی, آپ وزیر اعظم سے مطالبہ تو کر رہی ہیں, جی. کس کے خلاف ایکشن کی مطالبہ کر رہی ہیں؟ نتیش کمار, پاکستان کا نتیش کمار. جی یہ بتائیں کہ آپ نے آج ایک لیٹر بھی آپ کی طرف سے جاری ہوا ہے پیپلز پارٹی میڈیا سینٹر کی طرف سے سوشل میڈیا میں ہراسمنٹ کے حوالے سے, تو وہ سوشل میڈیا ٹرول کے حوالے سے یا جن صاحب کی ابھی آپ بات کر رہی ہیں نتیش کمار کا حوالہ دے رہی ہیں ان کا بھی اس میں ہے کوئی ہاتھ؟ دیکھیے میں نے ایک لیٹر ضرور NCCI کو لکھا ہے جس میں میں نے ان سے مطالبہ کیا ہے کہ کیمپین چل رہی ہے تو اس کے پیچھے جو بھی ہے وہ ان کا کام ہے. اس کو میں نے اس میں کسی کا نام نہیں لکھا ہے, لیکن جو اب یہ NCCI کا کام ہے ان کے لیے اتنا مشکل نہیں ہے. جو بھی اس کیمپین کے پیچھے ہے وہ ان کا کام ہے. انویسٹیگیشن کی رپورٹ آئے گی, آپ کو معلوم ہو جائے گا. اور ہمیں اعتماد ہے کہ NCCI کے پاس اتنی جو ہے نا کیپیبلٹی ہے بالکل کہ if they will investigate تو انہیں پتہ لگ جائے گا یہ کہاں سے مرچ یہ پیکا قوانین صرف آپ لوگوں کے لیے تو نہیں ہے نا کہ آپ پہ لگائے جائیں. سوسائٹی کون سی اور کتنی لاگت کی سڑک تعمیر ہوئی ہے؟ دیکھیے یہ باتیں تو سوال ابھی ہوتا تو بات ہوتی نا. وہ سوال ایک گوگل میپ آئے, آپ میں سے کچھ لوگ تھے شاید کمیٹی میں, آپ میں سے بہت لوگ تھے, آپ نے دیکھا ہے گوگل میپ پول آؤٹ کیا گیا اور اس پہ جو ہے وہ کچھ بتایا گیا. یہ سڑک بھی دکھائی گئی, سڑک موجود ہے اور سڑک دکھائی گئی اور سڑک اسی طرح ہے. لیکن اس سے پہلے کہ ہم سوال کرتے شور و غوغا کر کے جو ہے اس پر ایک سوال نہیں ہوا, یہ آپ رکھ لیں ریکارڈ پر. اور آج میں اس کی CD ریلیز کروں گی, میرے پاس ہے جو آفیشیل ریکارڈنگ ہے, تو پورے پاکستان دیکھے گا کہ کیا ہوا تھا. اور سوال نہیں ہوا تھا, یہ ایجنڈا کا حصہ تھا, بھی سوال ہونے تھے, اس سے پہلے ہی شور مچا دیا گیا. تھینک یو. کیا کہہ سکتے ہیں. کسی بھی آوارہ جانور نے مجھے کاٹنے کی کوشش کی تو ٹیکے اس آوارہ جانور کو لگیں گے. میری ذات پر اگر سوال کسی نے اٹھانا ہے تو پھر وہ یہ یاد رکھے کہ شیشے کے گھر میں بیٹھ کے دوسروں پر پتھراؤ نہیں ہوتا. اور میں اس بات پر پرویز رشید صاحب کو بھی کہوں گی کہ میں نے ان سے بار بار رولنگ مانگی, میں نے ان کو بار بار کہا, لیکن انہوں نے بیچ میں انٹرپشن نہیں کی. اس بات پہ مجھے افسوس ہے. اور بعد میں ایک معذرت کا جھوٹا ڈرامہ رچایا گیا. جو کہتا ہے کہ معذرت قبول کرو, میں کہتی ہوں اپنی بیوی بہن بیٹی کو ادھر بٹھا کے پوچھیں اگر آپ کی میری جگہ ان کا کوئی گھر کی عورت ہوتی تو کیا وہ معذرت قبول کرتے؟ پہلے تو راوی کے پیٹ میں جو ہے وہ سوسائٹیاں بنی, سندھو دریا کے پیٹ میں ہم سوسائٹی نہیں بنانے دیں گے. کسی کا کوئی مینڈیٹ نہیں سوائے سندھ کی عوام کے کہ وہ سندھو دریا کے پیٹ کو جو ہے تاڑ لے یا وہ سندھ کے ٹکڑے کرنے کی بات کرے. ہر وزیر کا کام ہے کہ وہ اپنی منسٹری کے کام دیکھیں. میں یہ بھی کہوں گی کہ اگر یہ سوچتے ہیں ہم چوری کھانے والے مجنو ہیں تو ہم چوری کھانے والے مجنو نہیں ہیں. کسی بھی آوارہ جانور نے مجھے کاٹنے کی کوشش کی تو ٹیکے اس آوارہ جانور کو لگیں گے.